बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं अब सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, फ़्लाइट इस वक्त नए पंजाब में लैंड कर चुकी है और सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में हम नए पाकिस्तान में लैंड करने वाले हैं। और इस सारे के सारे मामले में एक जानिब तो हुकूमती इत्तेहाद, उसकी हवाइयाँ उड़ी हुई हैं, वहीं दूसरी जानिब नवाज शरीफ ने इमरान खान के आगे सरेंडर कर दिया है। लंदन से एक बहुत बड़ा पैगाम कप्तान को भेज दिया गया है और इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव इनसाइड डिटेल्स हैं कि लंदन में क्या कुछ डिस्कस होता रहा। इस हवाले से चीज़ें और फिर बनी गाला में हंगामी मुलाकातें, हंगामी राबते और हंगामी मुशावरत, ये सारे का सारा मामला इस वक्त बहुत अहम हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पंजाब का हक़ हुक्मरानी जो कि उन्हें अवाम ने दिया, वो इन चोरों डाकुओं से छीन तो लिया है, लेकिन इस वक्त बाकायदा तौर पर जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं, मैं पूरी काबीना, नए स्पीकर, दोस्त मजारी का क्या हशर होना है, पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो प्लान है, एग्जैक्ट प्लान, वो आपके सामने तो रखूंगा। लेकिन इस सब में इमरान खान ने जहांगीर तरीन और अलीम खान को किस तरह से निशाने इबरत बना दिया है, ये डिटेल्स भी बड़ी अहम है। और मुनस इलाही के हाथ राना सनाउल्लाह की गर्दन तक पहुंच चुके हैं। सारी डेवलपमेंट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स हैं, कुछ न्यूज़ है, कुछ एक्सक्लूसिव खबरें हैं, एक एक करके आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन कराम, रात गए 12 कऊ में कुछ बैनर्स लगे बड़े पैमाने पर और ये बैनर्स के नीचे लिखा हुआ था मंजानिब अहलियाने आज़ाद पाकिस्तान। और 12 खऊ जो है वहां पर लिखा हुआ था कि इख्तिताम हुदूद वजीर आज़म इस्लामाबाद, क्योंकि जाहिर बात है इस वक्त अगर पंजाब की बात की जाए, केपी की बात की जाए, आज़ाद कश्मीर की बात की जाए, गिलगित बल्तिस्तान की बात की जाए, यहाँ पर इमरान खान की हुकूमत है, जबकि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी है जो कि बहुत जल्द नहीं रहेगी। कप्तान का अगला निशाना जरदारी है और बलूचिस्तान में तो आपको पता है क्या निज़ाम है। इस वक्त शहबाज शरीफ सिर्फ और सिर्फ गोलड़ा मोड़ से 12 खऊ तक के वजीर आज़म हैं और इख्तियारात इतने महदूद भी किसी वजीर आज़म के शायद इससे पहले ना हो। अब एक जानिब तो इमरान खान ने आज जश्न की कॉल दी, लेकिन जिस तरह से कल अवाम निकली, मैं आपको ये बात बड़े वसूख से बता सकता हूं। लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, क्या सियालकोट घंटा घर पर जो तारीखी मनाजिर थे, क्या वो ख्वाजा आसिफ के ऊपर बिजली बनकर नहीं गिरे उन्हें कि ये क्या हो रहा है जी मेरे साथ। ये उनकी सियासत का जनाजा था, ये उनके वोट्स खत्म होने की एक नवीद थी, ये उनके अपने शहर के लोगों की तरफ से रेफरेंडम था। तो ये डिटेल्स भी समझना इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी है। जबकि इस वक्त तहरीक इंसाफ ने डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली दोस्त मजारी को फारिग करने का फैसला कर लिया है और इस सब के अंदर यह कंफर्म हो गया है कि इसके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी और ये अगर इज्जत से ना गया, अलबत्ता जिस तरह से ये भागा हुआ था उसके बाद तो सुप्रीम कोर्ट में ये पेश भी नहीं हुआ, इसका यहां पर रहना नहीं बनता। और ये आदमी आप अंदाजा करें कि पीटीआई की टिकट पर एमपीए बनता है, पीटीआई से ये एजाज देती है डिप्टी स्पीकर का, और यहां पर नया स्पीकर पंजाब असेंबली कौन होगा इस हवाले से फैसला हो चुका है, क्योंकि ऑब्वियसली परवेज इलाही जो है वो स्पीकर पंजाब असेंबली के ओहदे पर थे, अब वो ओहदा खाली हो चुका है। और इत्तलात ये है कि इमरान खान साहब ने सिबतैन खान, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयल रहनुमा हैं, इन्हें बाकायदा तौर पर यहाँ पर स्पीकर पंजाब असेंबली बनाने का फैसला कर लिया है। जबकि परवेज इलाही की जो कैबिनेट है उसके मेंबर्स कौन कौन होंगे, उसके लिए मैं आपके सामने कुछ नाम है जो ऑब्वियसली राजा बशारत सूबाई वजीर कानून बनेंगे। इसके अलावा मियाँ असलम इकबाल, मियाँ महमूदुर रशीद, चौधरी जहीरुद्दीन, डॉक्टर यास्मीन राशिद, हाफिज मोहम्मद मुमताज, समीउल्लाह चौधरी, हाफिज अम्मार यासिर सूबाई वजीर बनेंगे। राजा यासिर हमायूं, तैमूर खान भट्टी, मुराद रास, रिजवान, साजिद अहमद खान और खदीजा उमर को भी वजीर बनाया जाएगा। कैबिनेट भी ऑलमोस्ट डिसाइडेड है परवेज इलाही के वापस
لاہور جانے سے پہلے پہلے۔ اب یہاں پر کچھ چیزیں آپ نے سمجھ لینی ہیں۔ کیا عمران خان فوری اسمبلیاں تحلیل کروائیں گے؟ ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ اس وقت پنجاب کا حق حکمرانی ملا ہے۔ اس وقت نون لیگ کی باقیات کو ختم کرنا ضروری ہے۔ اس وقت 25 مئی کو یہ عمران خان کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ عمران خان معاف کر دے بیوروکریٹس کو، ان پولیس افسران کو جو نون لیگ کے اعلی کار بنے، کیونکہ خان صاحب اگر آپ انہیں رعایت بھی دیں گے، چھوٹ بھی دیں گے، تو یقین مانے یہ قوم سوال پوچھے گی۔ 25 مئی کے ویژولز بار بار دیکھیں۔ 25 مئی کو عورتوں بچوں کے ساتھ کیا ہوا، ان عورتوں کی جو آہو بقا ہے، رونا ہے، ان کے آنسو دیکھیں، آپ کی خاطر تھے۔ تو اس وقت بڑی سخت ذمہ داری ہے، اور اطلاعات یہی ہے کہ کسی کے ساتھ کوئی رعایت برتی بھی نہیں جائے گی، اور پنجاب میں حکومت کی تبدیلی کے ساتھ ہی سینئر بیوروکریٹس کے تقرر و تبادلے ہیں۔ دیر از اے ریزن کہ راؤ سردار آلریڈی بھاگنے کی کوششوں میں تھا کہ میں جی یہاں سے دم دبا کر بھاگ جاؤں۔ اب مونس الہی نے اس وقت رانا ثناء اللہ کو نشانے پر لے لیا ہے، اور انہوں نے ایک بات تو یہ کہی ہے کہ عمران خان کو واپس ان کی کرسی پر لے کر آئیں گے، اور دونوں حلف، پرویز الہی کے حلف کی اور عمران خان کے وزارت عظمیٰ کے حلف کی تصویر شیئر کی، اور کہا کہ اب دوسرے مشن کے لیے تن من دھن کی ہر چیز کی بازی لگا دیں گے۔ اب زندگی کا ایک مقصد ہے، پہلا مشن پورا ہو گیا، اب دوسرا مشن خان کو واپس اس کی کرسی پر لانا ہے۔ یہ ان رومرز کے اوپر بھی بات ہے کہ جو کہتے ہیں کہ چودھری یا پھر یہ جو پرویز الہی اور مونس کا گروپ ہے، جو اصل اب کاف لیگ ہے، یہ دھوکہ دے دیں گے۔ اس میں سمجھتا ہوں اس پورے میچ کا مین آف دی میچ نہیں بلکہ مین آف دی سیریز کہنا چاہیے وہ مونس الہی ہے۔ اس نوجوان کو یہ تعریف کا مستحق ہے، اور اس نے سیاسی بصیرت کا جو ثبوت دیا ہے، اس کا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ریسنٹ ٹائمز میں کسی ینگ پولیٹیشن نے اتنا میچور میں سمجھتا ہوں سیاست کا کھیل کھیلا ہو۔ اب یہاں پر ایک جانب تو مونس الہی کا ایک کلپ بڑا وائرل ہو رہا ہے جس میں وہ رانا ثناء اللہ صاحب سے مخاطب ہیں کہ میں آ گیا ہوں، رانا صاحب جو پٹ سکتے ہیں وہ پٹ لیں۔ اور اب اطلاعات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کے پنجاب میں داخلے پر پابندی لگ سکتی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے دھمکی لگا دی ہے کہ گورنر راج کی سمری پر کام شروع کر دیا ہے، اور ایسی حرکت کی تو گورنر راج کی سمری وزارت داخلہ نے پیش کرنی ہے، اور میں نے اس کے حوالے سے میرے پاس تو نفاذ کا جواز ہوگا، یعنی کہ ہم گورنر راج لگا سکیں گے، کیونکہ وزیر داخلہ کو روک لیا گیا، ایسا یہ کر نہیں سکتے۔ 18ویں ترمیم اور دیگر ترامیم کے بعد انہیں صوبائی اسمبلی سے اپروول لینا، چلے 48 گھنٹے کے لیے پھر گورنر راج لگا لیں، کر لیں، یہ شوق بھی جلد از جلد پورا کر لیں تاکہ اس کے بعد پھر آرام سے حکومت ہو سکے۔ اب یہاں پر ایک چیز تو بڑی واضح ہو گئی پنجاب کی حکمرانی حاصل کرنے کے بعد کہ خان کو تانا ملتا تھا کہ تم اے ٹی ایمز کے سر پر آئے ہو، تم جہانگیر ترین اور علیم خان کے سہارے پر آئے ہو، تم اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں پر آئے ہو۔ آج وہ بیساکھیاں بھی دوسری جانب تھیں، آج اے ٹی ایمز بھی دوسری جانب تھے، لیکن خان واپس آ چکا ہے۔ اب وہ وفاق میں بھی واپس آئے گا بغیر کسی کی سپورٹ کے، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا حکم اور پاکستان کی عوام کی سپورٹ، اس کے علاوہ اسے اور کچھ نہیں چاہیے۔ اور جس طرح سے نشان عبرت یہ دو لوگ بنے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ اس کی مثال کہیں اور ملتی ہے۔ نون لیگ میں انہیں عزت نہیں مل رہی، جو ان کے پاس لوٹے یہ لے کر گئے تھے وہ سارے ٹھس ہو گئے، اب ان کے پاس اور کیا ہے؟ انہیں کہا جا رہا ہے لائن میں لگو، نون لیگ میں شمولیت اختیار کرو، پھر دیکھتے ہیں تمہارا سیاسی مستقبل کیا ہوگا۔ اور وہی بات ہے کہ دھوکہ دینے والا جب اپنی پارٹی کو دھوکہ دے کر دوسری پارٹی میں جاتا ہے تو کوئی بھی پارٹی اس پر کمپلیٹلی ٹرسٹ نہیں کرتی کہ جو اپنے جگری دوست کو، جو اپنی سالہ سال کی افیلیشن کو لات مار سکتا ہے وہ ہمیں بھی مار سکتا ہے۔ اب یہاں پر اطلاعات یہ ہے کہ بنی گالہ میں بڑی اہم ترین ملاقات ہوئی ہے، اور عمران خان صاحب سے پرویز الہی صاحب کے حوالے سے جو ملاقات ہے اس کے اندر آبویسلی پنجاب کا فیوچر اور کس طرح سے چیزوں کو لے کر چلنا ہے، اور انتخابات کے حوالے سے پریشر کس طرح سے بلڈ اپ کرنا ہے۔ نیکسٹ ٹارگٹ وداؤٹ اے ڈاؤٹ شہباز شریف کی حکومت، جو کہ ایک ڈمی حکومت ہے، چیئرمین سی ڈی اے جیسے اختیارات ہیں شہباز شریف کے پاس، اس کے علاوہ کوئی اختیار نہیں ہے، وہ کس طرح سے ختم کرنی ہے اس کا لایا عمل۔ لیکن یہاں پر نواز شریف نے ایک بم پھوڑا ہے تمام اتحادیوں پر، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نواز شریف نے 48 گھنٹے کا الٹیمیٹم دیا زرداری اور فضل الرحمان اور شہباز شریف کو کہ آپ کوشش کر لیں، اگر حکمرانی بچتی ہے تو بچ لیں، ورنہ پھر میں اسی موقف پر آؤں گا۔ اور اب پھر جوید لطیف کو سامنے لایا گیا ہے کہ پہلے دن سے ہم حکومت کے آنے کے حق میں نہیں تھے کہ ہم حکومت کریں۔ اب اطلاعات یہ ہے جو میں نے آپ کو بڑی خبر دینی ہے لندن سے، کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم نے ملک میں قبل از وقت انتخابات کی حمایت کر دی ہے، اور اس وقت نواز شریف نے پارٹی کی سینئر قیادت سے مرکز میں حکومت چھوڑنے کے آپشن پر بات کی ہے،
है, नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ समेत पार्टी के आला रहनुमाओं और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट से भी कई बार इस पर बात कर चुके हैं। ज़राए ने इस वक्त कंफर्म किया है कि नवाज शरीफ ने मशवरा दिया है कि हुकूमत में मजीद रहना मसाइल को हल करने के बजाय मसाइल पैदा करने का इंदिया दे रहा है, जबकि हुकूमत को तमाम रियासती इदारों से हिमायत भी हासिल होनी चाहिए, हकीकी हिमायत। यानी ये एक्यूज़ कर रहे हैं कि हमें हिमायत हासिल नहीं है। आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान समेत तमाम तर लोग जो हैं पीडीएम के, उन्होंने इस ख्याल की मुखालफत की है, लेकिन परवेज़ इलाही को पंजाब का वज़ीर आला बनाने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले से इसके इम्कान अब दिखाई दे रहे हैं। ये नून लीग के इंटरनल सोर्सेज जो हैं उनका कहना है। नवाज शरीफ ने अपने पार्टी रहनुमाओं को बताया है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए फौरी तौर पर ही रुकावटें खड़ी की गई थीं। इक़्तिदार न होने की सूरत में हुकूमत में रहने से पार्टी को नाकाबिले तलाफी नुकसान हो सकता है। तो ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है और इस सारे मामले के अंदर नवाज शरीफ जो है वो बिलाशुबा खान के सामने सरेंडर करने को तैयार है, क्योंकि उसे नजर आ रहा है कि अभी भी नुकसान है, लेकिन आगे चलकर अगर ये किया तो ज्यादा नुकसान है। आगे कुआं पीछे खाई है, बॉल कप्तान के कोर्ट में, और कप्तान भी इंतखाबात चाहता है, क्योंकि अब नारा 2/3 का है। अब इससे लेस के लिए कप्तान सेटल नहीं करेगा, क्योंकि उसका हक है। नजर आ रहा है पहली दफा हुआ पंजाब का वजीर आला बना, केपी में एहतजाज हो, केपी में जश्न हो रहा है, केपी में लोग मिठाइयां बांट रहे हैं। आप अंदाजा करें ये एक मूवमेंट एक अजीब सा रुख इख्तियार कर गई है। खान पॉलिटिक्स से ऊपर जा चुका है और वो लार्जर देन लाइफ एक लीडर बन चुका है जिसे अब हराना नामुमकिन है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।